बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकीज़ा कहानियों के चैनल में आप सबको खुश आमदीद। एक खूबसूरत कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। यकीनन आपको कहानी पसंद आएगी। तो आए खूबसूरत कहानी की तरफ चलते हैं। डैडी, ये आवाज़ सुनकर मैंने वो प्लेट एक तरफ रख दी जो मैंने अभी अभी सिंक पर धोई थी और पलट कर देखा। मेरी 13 साला बेटी रजिया मेरे पीछे खड़ी थी। वो अपने बाप को बर्तन धोते देखकर इसके चेहरे पर गहरी संजीदगी थी। जी बेटा, क्या बात है? मैंने सवाल किया। डैडी, मुझे आपका इस तरह काम करना अच्छा नहीं लगता, रजिया ने मुंह बनाते हुए कहा। आप हटिए, ये बर्तन मैं धोऊंगी। अब मैं इतनी छोटी भी नहीं रही ये बर्तन ना धो सकूं। अरे नहीं मेरी गुड़िया, तुम जाओ और जाकर पढ़ो, स्कूल का काम करो, ये काम मैं कर लूंगा, मैंने कहा तो रजिया झट से बोली, मगर ना तो इस वक्त मैं पढ़ रही हूँ और ना होमवर्क कर रही हूँ, मेरा सारा काम निबट गया है, मैं तो टीवी देख रही थी। मैंने गौर से अपनी बेटी की तरफ देखा। बज़ाहिर वो मुस्कुरा रही थी, मगर मैं जानता था कि वो अंदर से किस कदर दुखी है। इसकी आंखों का कर्ब नुमाया था और एक बाप की हैसियत से मैं इस कर्ब को खूब समझता था। 13 साल की रजिया ने यकायक कद निकाला था और इस उम्र में पूरी तरह जवान हो गई थी। किसी ने सच कहा है कि बाज़ औक़ात इंसान को तल्ख तजर्बात वक्त से पहले समझदार भी बना देते हैं और बूढ़ा भी। वो लड़की जिन हालात से दो चार हुई थी और जो कुछ इसकी नज़रों ने देखा और कानों ने सुना था, इसके बाद इसे वाकई ही बड़ा हो जाना चाहिए था। रजिया को देखकर ऐसा लगा जैसे सितारा मेरे सामने आ खड़ी हुई हो। जिस वक्त सितारा से मेरी शादी हुई थी, इस वक्त सितारा बिल्कुल रजिया की तरह थी, बस इसका कद जरा कम था और वजन रजिया से ज्यादा था। ये सितारा को देखते ही मैंने पसंद कर लिया था और इसे जिंदगी का साथी बनाने का फैसला कर लिया था। मगर मैं सर्द आह भरकर एक बार फिर सिंक की तरफ मुतवज्जा हो गया। अभी बहुत से बर्तन धोने को बाकी थे। डैडी, आप रहने दीजिए, ये बर्तन मैं धोऊंगी। रजिया ने आगे बढ़कर मेरे हाथ पकड़ लिए। मेरा बेटा, तुम जाओ, ये काम मेरा है, मैं ही करूंगा, मैंने कदरे सख्त लहजे में कहा। नहीं डैडी, मैं आपको अब कुछ भी नहीं करने दूंगी। जिद नहीं करते, जैसे कह रहा हूँ वैसे करो। डैडी, मेरे तल्ख लहजे में रजिया यकायक आज़ुर्दा हो गई। आखिर ऐसे कब तक चलेगा? मैं आगे बढ़कर इसके सर पर हाथ रखा तो वो रोने लगी। मैं इस 13 साल बच्ची के दुख को समझता था। मैं इसके सर पर हाथ फेरता रहा, फिर बोला, तुम क्यों रोती हो? अभी मैं जिंदा हूँ। डैडी, आप दूसरी शादी कर लें, अचानक रजिया ने कहा तो मैं चूक कर इसकी तरफ देखा। क्यों बेटा, तुम ऐसा क्यों कहा? मैंने हैरत से कहा, मुझे दूसरी शादी की कोई जरूरत नहीं है। मैं जानती हूँ आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, रजिया ने कहा। दरअसल आप अभी तक इस औरत की याद को सीने से लगाए हुए हैं। रजिया, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? मैंने कदरे सख्त लहजे में कहा। तुम अपनी माँ को वो औरत कह रही हो? डैडी, आप भी बड़े भोले हैं। रजिया का लहजा एकदम तल्ख हो गया। एक बदकिरदार औरत को आप मेरी माँ कह रहे हैं? जानते हैं माँ का दर्जा क्या है? खबरदार, जो तुमने अपनी माँ के बारे में ऐसी बात की तो। ये सुनकर रजिया एक बार फिर आपदीदा हो गई और थोड़ी ही देर में मोटे मोटे आंसू इसके रुखसारों पर बहने लगे। इसने रोते रोते कहा, आप चाहे कुछ भी कहें, मैं इस बदकिरदार औरत को अपनी माँ कभी नहीं कहूंगी। आप अच्छी तरह जानते हैं कि वो बदकिरदार थी। इस हकीकत को कोई झुटला नहीं सकता। वो जिंदगी भर बदकिरदार ही रहेगी। अपनी 13 साल बेटी की जुबान से सितारा के लिए इतने सख्त अल्फाज सुनकर मैं हैरान रह गया। एक बार तो मेरा जी चाहा कि रजिया को जरा डांटूं कि वो अपनी जन्म देने वाली माँ के लिए इस कदर गंदे अल्फाज इस्तेमाल कर रही थी, मगर फिर ये सोचकर खामोश हो गया कि वो सही तो कह रही है। सितारा ने जो कुछ कहा था, इसके बाद इसे अच्छे किरदार की मालिक तो नहीं कहा जा सकता था। मैं अपनी बेटी के दुख से अच्छी तरह वाकिफ था। यकायक रजिया पलटी और भागती हुई अपने कमरे में चली गई। मैं बेबसी से इसकी तरफ देखता रह गया। मैंने एक मरतबा फिर सिंक पर छोटे बर्तन धोने शुरू कर दिए। इसके साथ ही मेरे ख्यालात की रूह मुझे माजी में ले गई और गुजरे वक्त के वाकयात मेरे सामने फिल्म की तरह चलने लगे। जिस वक्त मेरी सितारा से शादी हुई थी, मैं 28 साल का था, जबकि सितारा 22 साल की थी। हम दोनों ही स्मार्ट और छरेरे बदन के मालिक थे। एक रोज मेरी अम्मी मुझे सितारा के घर ले गई। मैं दिखावे के लिए वहां गया था। मैंने सितारा को देखा तो फौरन पसंद कर लिया। वो बड़ी हसीन लड़की थी। इसकी शरबती आंखें, मुलायम जिल्द, स्याह बाल, चाल ढाल, कदो कामत, गर्ज, हर चीज ही काबिल तवज्जो और परकुशिश थी। हम दोनों के दरमियान इसी वक्त मुस्कुराहटों का तबादला हो गया, मगर गुफ्तगू का मौका न मिल सका। इसकी जरूरत ही नहीं थी। शायद हम दोनों के होंठों पर नजर आने वाली मुस्कुराहट ने हमारे
बड़ों को बता दिया था कि हम एक दूसरे को पसंद कर चुके हैं। चढ़ मंगनी पट ब्याह वाली कहानी हुई। सिर्फ एक माह हमारी शादी हो गई और हमें गोया जन्नत मिल गई। लोग कहते थे कि हमें देखकर ऐसा लगता था कि कुदरत ने हमारी जोड़ी बड़ी फुर्सत में बनाई है। हमारी पसंद भी एक थी और नापसंद भी। खाने पीने, सैर तफरी, रंगों और जायकों, हर चीज में हमारी राय एक सी होती है। आम जिंदगी में ऐसा बहुत कम होता है कि मियाँ बीवी की हर पसंद और नापसंद 100% एक हो, मगर सितारा की और मेरी जोड़ी के मामले में ऐसा ही था। शादी के चंद माह बाद मुझे पता चला कि सितारा में एक खामी है, वो ये कि वो उससे की तेज थी। अगर कभी कोई काम इसकी मर्जी के खिलाफ हो जाता तो आपे से बाहर हो जाती और किसी का कोई लिहाज न करती। वो खासी जिद्दी और हठधर्म थी, जिस पर बात पर अड़ जाती। मैंने इसकी जिद को ज्यादा अहमियत इसलिए नहीं दी थी कि वो जो भी फरमाइश करती मैं पूरी कर देता। इसके हर मुतालबे को हुक्म का दर्जा देता था, इससे बहस व तकरार नहीं करता था, इसीलिए इसकी जिद की वजह से कभी हालात खराब नहीं हुए। एक अच्छी बात यह थी कि मेरी वालदा ने खुद ही मुझे अलग रहने का मौका दिया था। मेरे वालिद का इंतकाल हो चुका था। वालदा मेरी बहन के साथ रहती थी। वालिद इनके लिए आमदनी के कुछ जराए छोड़ गए थे, इसलिए इनकी गुजर बसर आसानी से हो जाती थी। मेरी बहन बेवा थी और वो दूसरी शादी करने पर किसी सूरत तैयार नहीं थी। मैं एक सिविल इंजीनियर था, एक बड़ी फर्म में मुलाजिम था। मेरी तनख्वाह भी अच्छी थी और दूसरी मराद के अलावा गाड़ी और बंगला भी फर्म की तरफ से मिला हुआ था, इसलिए माली मसला कोई नहीं था जिसकी वजह से आमतौर पर घर टूटते हैं। शादी के इब्तदाई 4 वर्षों में ही हमारे आंगन में 2 फूल आ चुके थे। वकास की उम्र अब 15 साल थी, जबकि रजिया 13 साल की थी। वो दोनों बच्चे एक अच्छे अंग्रेजी स्कूल में तालीम हासिल कर रहे थे। जिस औरत के पास सब कुछ हो, चाहने वाला शोहर हो, बंगला गाड़ी हो, प्यारे प्यारे बच्चे हों और रुपए पैसे की कमी ना हो, इसे तो खुश होना चाहिए। मगर जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, सितारा की चिड़चिड़ाहट में इजाफा होता जा रहा था। वो बात पे बात मुझसे लड़ती बगैर किसी वजह के। दोनों बच्चों की पैदाइश के वक्त हालांकि मेरी वालदा और 2 बहनें अस्पताल आ गई थी, मगर सितारा को इनकी आमद अच्छी नहीं लगी थी। मुझे अंदाजा था कि दोनों माँ बेटियां इसके रवैये से बहुत दुखी हुई थी, मगर उन्होंने मुझसे कोई शिकायत नहीं की। वो बेचारियां ये देख देख कर कुटती रहती कि सितारा हर काम मुझसे कराती है और मुझे इस तरह हुक्म देती थी जैसे मैं इसका नौकर हूँ। शादी से पहले मैंने अपनी पूरी जिंदगी में घर का कोई काम नहीं किया था। मेरी वालदा और बहन मेरे सब काम करती थी, बल्कि मुझे खाना तक बिठाकर खिलाती थी। मगर शादी के बाद शनासाओं के हल्के में इज्जत व एहतराम की नज़र से देखे जाने वाला सिविल इंजीनियर अपने घर में अदना मुलाजिम बना हुआ था। मेरा ख्याल था कि सितारा बीमार है, कमज़ोर है, इसमें खून की कमी है, जब भी वो चिड़चिड़ाहट और बेजारी में मुबतला है। मैंने इसे अच्छे डॉक्टर्स को दिखाना चाहा तो सितारा ने मना कर दिया। मैंने अच्छे अच्छे टॉनिक ला कर दिए, फलों और ड्राई फ्रूट के ढेर लगा दिए। इसके एक इशारे पर इसकी हर फरमाइश पूरी कर दी, मगर ना सितारा ठीक हुई और ना इसका रवैया बदला। नौबत यहाँ तक आन पहुंची, मुझे खाना भी पकाना पड़ गया। मैंने अपनी जिंदगी में शायद एक बार अंडा तला था और एक बार चाय बनाई थी, मगर अब मैं किसी खानसामा की तरह किचन में लगा रहता था और अगर कोई डिश सितारा को पसंद ना आती तो वो मुझे बातें सुनाती थी। मैं खाना पकाने के अलावा कपड़े भी धो लेता था, बर्तन भी धो लेता था, घर की सफाई सुथराई के अलावा कपड़े इस्त्री भी कर लिया करता था। मेरा ख्याल है इस मौका पर मुझे आला ज़र्फ़ी का मुजाहरा करते हुए ये इतराफ़ कर लेना चाहिए कि मैं एक किस्म का जन मुरीद वाक़या हुआ था। वक्त गुजरता रहा, बच्चे बड़े होते रहे और मेरे मसालती अंदाज की वजह से घर कायम रहा, वरना सितारा ने तो इसे तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। सितारा की सबसे बड़ी खामी ये थी, घर के काम काज नहीं करती थी। इसे इन कामों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। अगर कभी मैंने मुलाजमा रखने की बात की तो इस पर सितारा ने एतराज़ कर दिया। इसका कहना था कि एक तो ये कि मुलाजमाएं चोर होती हैं, दूसरे घर के मर्दों को फांस लेती हैं। खासतौर पर इन घरों के मर्द इनका शिकार आसानी से बन जाते हैं जहाँ मियाँ बीवी के दरमियान खुशगवार ताल्लुकात कायम ना हो। मेरे बहुत असरार पर अगर कभी कोई मुलाजमा रखी भी गई तो जल्द ही इस पर कोई ना कोई इल्ज़ाम लगाकर इसे निकाल दिया गया। चुनाचा मैं ही इसका नौकर बना हुआ था, सिर्फ इसलिए कि इस घर का माहौल ख़राब ना हो, हमारे बच्चे पुरअमन और खुशगवार माहौल में पलकर बड़े हो, ताकि वो किसी एहसास कमतरी का शिकार ना हो। जन मुरीद आमतौर पर अपने तर्ज अमल के लिए इस किस्म की दलीलें घड़ लेते हैं। मैं अपनी दानिस्त में अपने घर और बच्चों की खातिर सितारा से समझौता कर रहा था, जबकि वो यकीनन मुझे बेवकूफ़ और अहमक समझ रही थी। दोनों बच्चों की परवरिश मैंने माँ बनकर की थी। मैं इन पर पूरी तवज्जो देता था। इनकी हर तकलीफ में, हर दुख बीमारी में सारी सारी रात जागता था, जबकि सितारा आराम से सोई रहती। अगर कभी इसके आराम में खलल पड़ता तो इसका मूड खराब हो जाता था और वो मुझे खरी खरी सुनाती थी।
پھر اچانک ہی ستارہ نے اپنی بوریت کی شکایت کرنی شروع کر دی۔ وہ مجھ سے کہتی تھی تم اپنے آفس چلے جاتے اور بچے اسکول میں، سارا دن گھر میں اکیلی پڑے پڑے بور ہو جاتی ہوں، تو تم ٹی وی دیکھ لیا کرو، VCR پر کوئی فلم دیکھ لیا کرو۔ میں نے اس سے کہا سبھی عورتیں اپنے گھر میں اکیلی ہوتی ہیں مگر بور نہیں ہوتی، گھر میں کرنے کو 100 کام جو ہوتے ہیں۔ مگر ستارہ کی سمجھ میں یہ بات نہیں آئی اور اس نے مجھ سے یہ مطالبہ شروع کر دیا کہ وہ ملازمت کرے گی، اس سے وقت بھی گزر جائے گا اور کچھ آمدنی بھی ہو جائے گی۔ میں نے اسے لاکھ سمجھایا کہ میں خاصا اچھا کماتا ہوں، مجھے مزید آمدنی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دوسرا یہ کہ اگر اس نے ملازمت کی تو بچوں پر توجہ نہیں دے سکے گی، مگر ستارہ نے میری ایک نہیں سنی، بس ایک ہی رٹ لگائے رکھی کہ اسے ملازمت کرنی ہے۔ تنگ آ کر میں نے اسے ملازمت کی اجازت دی تھی، حالانکہ یہ ایک مشکل فیصلہ تھا۔ ستارہ کی عدم موجودگی میں بچوں کا کیا ہوتا؟ وہ اسکول سے واپس آنے کے بعد یا تو سیڑھیوں پر بیٹھ کر انتظار کرتے یا پھر اتنے بڑے گھر میں اکیلے رہتے۔ یہ بھی ممکن تھا کہ اڑوس پڑوس والوں سے کہا جاتا کہ ان کا خیال رکھیں، مگر جو خیال ایک ماں اپنے بچوں کا رکھ سکتی ہے وہ کوئی پڑوسی نہیں رکھ سکتا۔ میں نے یہ سوچ کر ستارہ کو ملازمت کی اجازت دی تھی کہ کچھ عرصے میں ہی تھک جائے گی تو خود ہی ملازمت چھوڑ دے گی۔ دن بھر آفس میں مغز ماری کرنا آسان نہیں ہوتا۔ آخر ایک بڑی کمپنی میں ستارہ کو اچھی ملازمت مل گئی۔ ایڈمنسٹریشن کا کام تھا، تنخواہ بھی اچھی تھی مگر ملازمت تھکا دینے والی تھی۔ ستارہ بہت خوش تھی مگر گھر پر میرے ساتھ اس کے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ وہ حسب سابق بات پہ بات مجھ سے لڑتی جھگڑتی رہتی، وہ بچوں کو بھی ڈانٹتی رہتی۔ میں نے ایک دن بھی اس سے اس کی تنخواہ کے بارے میں نہیں پوچھا، بلکہ اس سے اختیار دے دیا تھا کہ وہ اپنی تنخواہ جس طرح چاہے خرچ کرے۔ میں نے کبھی اس کی رقم کو ہاتھ تک نہیں لگایا تھا، میری اپنی تنخواہ ہی گھر چلانے کے لیے کافی تھی۔ ویسے بھی میں بری عادتوں کا غلام نہیں تھا جو میری تنخواہیں عیاشیوں میں خرچ ہوتی۔ ہم دونوں کے تعلقات میں ایک خلیج حائل ہو چکی تھی۔ ہم ایک دوسرے کے ساتھ ضرور رہ رہے تھے مگر ہمارے درمیان میاں بیوی والا تعلق ماضی کی بات بن چکا تھا۔ اگر کبھی میں اس کے پاس جانے کی کوشش کرتا تو وہ یا تو تھکن کا بہانہ کر دیتی یا کہہ دیتی کہ اس کا موڈ نہیں ہے۔ یہ بات میرے لیے ناقابل برداشت اور سخت تکلیف دہ تھی مگر میں بچوں کی وجہ سے اسے بھی سہ رہا تھا۔ میں نے زیادہ وقت بچوں کے ساتھ گزارنا شروع کر دیا۔ عموماً جب ستارہ گھر واپس آتی تو میں سو چکا ہوتا۔ دونوں بچے ہر وقت میرے ہی ساتھ رہتے تھے، اس لیے انہیں اپنی ماں کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ دوسری طرف ستارہ کو بھی بچوں کی کوئی فکر نہیں تھی۔ مجھے تو اس نے بہت پہلے ہی نظر انداز کر دیا تھا۔ اس نے بہت دیر سے گھر آنا شروع کر دیا تھا۔ اگر کبھی میں نے وجہ پوچھی تو اس نے بے پرواہی سے کہہ دیا کہ دفتر میں کام بہت تھا۔ ستارہ کو دفتر میں ملازمت کرتے ہوئے 2 سال ہوئے تھے۔ مجھے اس کی خفیہ سرگرمیوں کا پتہ چل گیا۔ وہ ایک نوجوان کے ساتھ وقت گزارنے لگی تھی۔ ستارہ کے دفتر میں ایک بڑی عمر کی عورت کام کرتی تھی، وہ مجھے بھی جانتی تھی۔ اس نے مجھے اس عشق کے بارے میں بتایا تو مجھے یقین نہیں آیا، حالانکہ مجھے یہ اطلاع دینے والی عورت سمجھدار، بردبار اور بڑی عمر کی تھی، مگر میں نے پھر بھی اس کی بات کا یقین نہیں کیا اور یہ سوچ کر سر جھٹک دیا کہ ضرور اس عورت کو غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ مجھے یقین تھا کہ ستارہ ضدی، ہٹ در، منہ پھٹ اور بدتمیز ضرور ہو سکتی ہے مگر بے وفا نہیں۔ وہ اپنے شوہر کی عزت سے کبھی نہیں کھیل سکتی۔ بعد میں اس عورت نے مجھے کچھ ایسے ثبوت دیے کہ میں سوچنے پر مجبور ہو کہ ستارہ مجھ سے بے وفائی کر رہی ہے، مگر پھر بھی میں نے ستارہ سے کوئی باز پرس نہیں کی بلکہ حالات کا بغور جائزہ لیتا رہا۔ وہ عورت جانتی تھی کہ ہمارا گھر کبھی نہ اجڑے، اس لیے وہ مجھے بار بار سمجھاتی تھی کہ میں ستارہ کو راہ راست لانے پر اس کی کوئی تدبیر کروں۔ میں تمہاری بیوی ستارہ کو بہت پسند کرتی ہوں، اس عورت نے، جس کا نام مسز سمدانی تھا، مجھ سے کہا، اور چاہتی ہوں کہ اسے بری صحبت سے بچا لیا جائے۔ وہ دل کی بری نہیں تھی مگر بے وقوف تھی۔ اس دفتر کے اندر اور باہر اس کی جن لوگوں سے دوستی ہے وہ سب اسے سیدھی راہ سے بھٹکا رہے ہیں۔ خاص طور سے نوجوان لڑکے میڈم میڈم کہہ کر اس کے آگے پیچھے پھرتے ہیں اور اس کی توجہ کے طلبگار نظر آتے ہیں۔ وہ بیچاری ان کے دام میں پھنس گئی ہے، اسے جال سے نکالو۔ اب تمام ثبوت مل چکے تھے۔ میرے لیے یہ خیال سوہانے روح تھا کہ میری اپنی ستارہ، میری بیوی، میرے بچوں کی ماں کسی اور مرد کی اسیر بن چکی ہے اور مجھ سے بے وفائی کر رہی ہے، مگر حد سے زیادہ زن مریدی کی اگلی سٹیج شاید بے غیرتی ہوتی ہے۔ مجھے یہ اعتراف بھی کر لینا چاہیے کہ میں اس سٹیج پر بھی پہنچ چکا تھا، لیکن میرے دل نے مجھے بہلانے کے لیے شاید اس زمن میں بھی کچھ تعبیلیں گھڑ لی تھی۔ میں نے اپنی حکمت عملی بدلی اور ستارہ پر زیادہ توجہ دینے لگا، اس کے ساتھ ضرور سے زیادہ محبت کا اظہار کرنے لگا اور یہ ظاہر کرنے لگا کہ وہ میرے لیے کس قدر اہم ہے۔ میں سمجھ رہا تھا کہ شاید اس سے پہلے اس کی طرف توجہ دینے میں مجھ سے کوئی کوتاہی ہوئی ہے۔ میں اس کی طرف اتنی توجہ نہیں دے سکا تھا جس کی وہ طالب تھی۔ گویا میں نے پھر بھی خود کو ہی قصوروار ٹھہرا کر اپنے رویے کی اصلاح شروع کر دی۔
مگر ستارہ کی ہٹ دھرمی میں کوئی کمی نہیں آئی۔ اس نے میرے اس رویے کو میری چالاکی سے تعبیر کیا اور کئی مرتبہ اس حوالے سے مجھ پر طنز بھی کیا، مگر میں نے اپنی زبان سے کچھ نہیں کہا۔ میں سب برداشت کر گیا۔ اکثر رات کی تنہائی میں یہ سوچتا تھا کہ آخر مجھ سے کب اور کہاں غلطی ہوئی ہے، میں نے ستارہ کے ساتھ کہاں بدسلوکی کی ہے، اس کا کون سا حق مارا ہے، اسے کس چیز سے محروم کیا ہے جو وہ مجھ سے اور میرے بچوں سے نہ کردہ گناہوں کا بدلہ لے رہی تھی۔ میں نے بہت غور کیا مگر اپنا کوئی قصور نظر نہیں آیا۔ چند روز تک میں مستقبل کے بارے میں سوچتا رہا اور یہ غور کرتا رہا کہ ستارہ کے بارے میں کیا کیا جائے۔ آخر میں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس بڑی عمر کی عورت کی بات پر ہرگز یقین نہیں کرنا چاہیے، چاہے وہ کتنی سنجیدہ اور بردبار نظر آتی ہو۔ میرے دل کی عدالت نے ستارہ کے حق میں فیصلہ دے دیا اور اسے ہر شک و شبے سے بری کر دیا۔ تاہم شک کا ناگ میرے اندر پھن اٹھائے کھڑا رہا اور میں نے ایک روز ستارہ کو چیک کرنے کا فیصلہ کیا۔ میں دفتر کی چھٹی کے وقت اس کے دفتر کے باہر ایک دکان کی آڑ میں چھپ کر کھڑا ہو گیا اور اپنی گھڑی دیکھنے لگا۔ ستارہ کے دفتر کی چھٹی 5:30 بجے ہوتی تھی، جبکہ اس کا کہنا تھا کہ وہ رات کے 8-9 بجے تک کام کرتی ہے۔ آخر 5:30 بجے تو ستارہ دفتر سے نکلتی دکھائی دی اور وہاں سے سیدھی سڑک عبور کر کے ایک 4 منزلہ عمارت میں چلی گئی جس میں فلیٹ ہی فلیٹ تھے۔ وہاں وہ رات 9 بجے تک رہی۔ اس کے بعد وہ وہاں سے نکلی اور گھر کی طرف روانہ ہوئی تو میں اپنی کار کی رفتار بڑھا کر گھر پہنچ گیا۔ میرے آنے کے 15 منٹ بعد ستارہ گھر پہنچی۔ اس نے حسب معمول تھکن کا بہانہ کیا اور کھانا کھائے بغیر اپنے کمرے میں جا کر بستر پر لیٹ گئی۔ میں نے لگاتار کئی روز تک اسے چیک کیا۔ وہ ہر روز 9-9، 10-10 بجے تک اس عمارت کے کسی فلیٹ میں رہتی تھی اور پھر گھر آتی اور کچھ کھائے پیے بغیر، بچوں سے باتیں کیے بغیر بستر پر لیٹ جاتی۔ اس کی ڈٹائی کا یہ عالم تھا کہ وہ 2-3 بار اس نے مجھ سے کہا، یہ لوگ اتنی اچھی تنخواہ تو دے رہے ہیں مگر مجھ سے بہت زیادہ کام لے رہے ہیں، ان کا بس چلے تو رات کو بھی گھر نہ آنے دیں۔ میں نے اس کی بات سنی انسنی کی مگر کوئی تبصرہ بھی نہ کیا، ہاں ہوں بھی نہیں کی۔ البتہ جب وہ روز شکایت کرنے لگی تو ایک دن میں نے کہا، میرے خیال میں تم یہ ملازمت چھوڑ دو ورنہ بیمار ہو جاؤ گی، ذرا اپنی حالت دیکھو، تمہاری رنگت زرد ہو رہی ہے اور آنکھوں کے ارد سیاہ حلقے پڑ گئے ہیں۔ میں ملازمت نہیں چھوڑ سکتی، ستارہ نے ماتھے پر بل ڈالتے ہوئے کہا۔ یہ ٹھیک ہے کہ مجھے بہت محنت کرنی پڑتی ہے مگر میں محنت سے نہیں گھبراتی۔ میں نے اس عمارت میں رہنے والے نوجوان کے بارے میں ساری معلومات حاصل کر لی تھی۔ اس کا نام زبیر تھا۔ وہ لمبا تڑنگا تھا، میرے مقابلے میں کم عمر بھی تھا اور کسرتی جسم کا مالک بھی۔ وہ عمر میں یا تو ستارہ کے برابر یا اس سے چھوٹا تھا۔ وہ ایک سیلز مین تھا، شاید اس لیے لچھے دار باتیں بنانے کے فن میں طاق تھا۔ اس نے ستارہ کو شیشے میں اتار لیا تھا۔ ستارہ اپنی تنخواہ کا بڑا حصہ اسے دیتی تھی۔ مجھ کو یاد آیا کہ ایک مرتبہ ستارہ نے اس سے کہا تھا، مجھے ہمیشہ سے کم عمر اور لمبے تڑنگے لوگ پسند تھے مگر تم درمیانے قد کے ہو، بہرحال اب گزارا تو کرنا ہے۔ یوں ہنسی مذاق میں بات آئی گئی ہو گئی تھی مگر مجھے اب احساس ہو رہا تھا کہ وہ ستارہ کے دل کی آواز تھی۔ وہ مجھے دل سے پسند نہیں کرتی تھی، بحالت مجبوری سمجھوتا کر رہی تھی، جبکہ زبیر نامی نوجوان اس کی نظر میں مجھ سے بہتر تھا اور ہر لحاظ سے چاہے جانے کے لائق تھا، اس لیے وہ اپنے اندر کی تشنگی کو زبیر سے مل کر دور کر رہی تھی۔ اس صورتحال سے مجھے کافی پریشانی ہوئی اور میں اداس اور پریشان سا رہنے لگ گیا۔ میں اب بھی ستارہ کو چاہتا تھا، اس سے محبت کرتا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ستارہ کو کیسے سمجھاؤں۔ میں اپنے گھر کو بکھرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ میری سادگی کا یہ عالم تھا کہ اب بھی میں کسی معجزے کی توقع کر رہا تھا۔ جب کچھ سمجھ میں نہیں آیا تو میں نے خاموش رہنے کا فیصلہ کر لیا۔ اپنے دونوں بچوں کی وجہ سے میں یہ فیصلہ کرنے پر مجبور ہوا تھا کیونکہ وہ دونوں اب بڑے ہو گئے تھے اور ان کی آنکھوں میں بھی اپنی ماں کے حوالے سے سوال ہوتے تھے جن کے جواب میرے پاس نہیں تھے۔ میں چاہتا تھا کہ میرے بچوں کو بالکل پتہ نہ چلے کہ ان کی ماں کیسی کیسی حرکتیں کر رہی ہے۔ 2.5 سال کا عرصہ گزر گیا مگر میں نے اس حوالے سے زبان نہیں کھولی۔ البتہ میں اب ستارہ سے الگ سوتا تھا۔ ستارہ کو اس کی پرواہ بھی نہیں تھی، وہ اپنے معمولات میں مگن تھی۔ ہمارے درمیان خلیج اس قدر بڑھ چکی تھی کہ اب اگر کبھی ستارہ میرے قریب آنے کی کوشش کرتی تو میں بھی نرمی سے اسے روک دیتا اور اس موقع پر ستارہ کے منہ میں جو آتا وہ بک ڈالتی، مگر میں نے جواب میں اس سے کبھی کچھ نہیں کہا۔ میں نے کبھی یہ تک ظاہر نہ کیا کہ میں اس کی تمام حرکات سے باخبر ہوں، حالانکہ میرا دل ٹوٹ چکا تھا مگر میں نے چہرے سے کبھی ظاہر نہیں ہونے دیا تھا۔ گھر میں اور گھر سے باہر میں ہر وقت خوش نظر آنے کی کوشش کرتا تھا۔ ایک آدھ بار مجھے خیال آیا کہ اس حوالے سے اپنے والدین سے بھی بات کروں اور یہ سب ستارہ کے والدین کے علم میں بھی لاؤں، مگر پھر یہ سوچ کر خاموش ہو گیا کہ دونوں کے والدین اس عمر میں پریشان ہوں گے
और मुमकिन है इनमें से कोई भी ये सदमा बर्दाश्त ना कर सके। लिहाजा मैं अपने दुख को अपने सीने में छुपाए और लबों पर मुस्कुराहटें सजाए इसी तरह जिंदगी बसर करता रहा जैसे कुछ हुआ ही नहीं। ये किसी अजाब से कम नहीं था कि इंसान अपनी बेवफा बीवी के साथ सब कुछ जानते बूझते भी एक छत के नीचे रहे, मगर मैं ये सब बर्दाश्त कर रहा था, ना करता तो कहाँ जाता। इसका नतीजा ये निकला कि मैं हर वक्त उदास और परेशान नजर आने लगा। जब कभी रजिया और वकास मेरी परेशानी का सबब पूछते तो मैं मुस्कुराते हुए दोनों बच्चों को बताता, मेरे दफ्तर में काम बहुत है ना, इसीलिए थक जाता हूँ। दोनों बच्चे मेरी हर बात को तस्लीम करते थे क्योंकि उन्हें मुझ पर भरोसा था कि इनका बाप इनसे कभी झूठ नहीं बोलता। रजिया छोटी होने के बावजूद ज्यादा हसास थी। वो महसूस करती थी कि इसकी मम्मी ने इसके डैडी को किस कदर अकेला कर दिया है, इसलिए वो मुझे बच्चों की तरह बहलाने की कोशिश करती थी। मुझे कहानियां सुनाती, लतीफे सुनाती और किसी ना किसी तरीके से बहाने बहाने हंसाने की कोशिश करती। इस मौके पर मैं अपने तमाम दुखों को अपने अंदर दफन करके इसकी कहानियां सुनता, लतीफे सुनता और खूब कह के लगाता। इस मौके पर वकास भी हम दोनों के साथ शामिल हो जाता। हालांकि वो उम्र में रजिया से बड़ा था, मगर इसकी नजरें वो सब नहीं देख रही थी जो इसकी छोटी बहन की नजरें देख रही थी। मेरे लिए ज्यादा खुशी और इत्मीनान की बात यह थी कि रजिया और वकास दोनों ही मुझसे बेहद मोहब्बत करते थे और हर वक्त मेरे साथ चिपके रहते थे। अगर ये बच्चे ना होते तो मैं पागल हो जाता। इनकी मौजूदगी और इनकी मासूम कहकों ने सतारा की बेवफाई की शिद्दत को कम कर दिया था। आखिर एक रोज धमाका हो ही गया और वो कड़वा सच जो अभी तक मैंने अपने सीने में छुपा रखा था दूसरों पर भी आश्कार हो गया। रजिया 13 साल से ऊपर की हो चुकी थी और वकास 15 का। रजिया की क्लास में एक लड़की पढ़ती थी जो इसी इमारत में रहती थी जहां सतारा अपने आशिक से मिलने जाती थी। वो रजिया की मम्मी को अच्छी तरह जानती थी। इस लड़की को सतारा के इश्क के बारे में सब कुछ मालूम था। इसे क्या, इस इमारत के तो बच्चे बच्चे को इस इश्क की कहानी का पता था। रजिया की सहेली ने रजिया को पूरा किस्सा सुना दिया कि किस तरह इसकी मम्मी इसकी इमारत में एक आवारा गर्द नौजवान से मिलने आती हैं और इनके दरमियान अजीबोगरीब ताल्लुक कायम है। रजिया ऐसी बच्ची भी ना थी कि वो बात की हकीकत को ना समझती। कुछ इसके अंदर की जवान होती लड़की ने इसे बता दिया था और बाकी इसकी सहेली ने। रजिया के महसूसात के बारे में मुझे बाद में मालूम हुआ। इसने बताया कि इसे ये सुनकर ऐसा लगा था जैसे किसी ने इसे पत्थर का बना दिया हो। वो शर्म से पानी पानी हो रही थी। इसकी मम्मी की बेहयाई ने इसका सर इसकी सहेली और इसके घर वालों के सामने शर्मिंदगी से झुका दिया था। ये बात ऐसी थी कि चंद रोज तक तो रजिया सख्ते किसी हालत में रही। इसकी कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे और इस सिलसिले में किससे बात करे। आखिर एक रोज जबकि इतवार की छुट्टी थी और हम सब एक साथ रात का खाना खा रहे थे तो रजिया ने अपनी मम्मी से कहा, मम्मी आप नौकरी छोड़ दें और घर पर हमारे साथ रहा करें, हमें आपकी ज्यादा जरूरत है। रजिया की आवाज में तलखी के साथ धमकी भी थी। मैंने चूमकर अपनी बेटी की तरफ देखा। बेटी की आंखों में आंसू देखकर मैं समझ गया कि मैंने जो राज अभी तक सीने में छुपा रखा था इसे आज मेरी बेटी भी वाकिफ हो गई है। क्यों भाई, तुम्हें मेरी नौकरी पर क्या एतराज है? सतारा ने निस्बतन नरम लहजे में रजिया से पूछा। मुझसे कोई सवाल ना करें, रजिया ने सतारा की तरफ देखते हुए कहा, बस आप ये नौकरी छोड़ दें और घर पर रहा करें। इसकी आवाज रुंध गई थी। मुझे ये नौकरी बहुत पसंद है और मैं इसे नहीं छोड़ सकती, सतारा ने अकड़कर कहा। और तुम कौन होती हो मुझे ये हुक्म देने वाली? मैं हुक्म नहीं दे रही बल्कि दरख्वास्त कर रही हूँ, रजिया ने अपने लहजे को पुरसकून बनाते हुए कहा। मगर क्यों? इसकी वजह भी तो मालूम हो, सतारा ने उलझन आमेज लहजे में सवाल किया। आपकी इस नौकरी की वजह से हम सब बदनाम हो रहे हैं, बस आप इसे फौरन छोड़ दें। इस बार रजिया के अंदाज में जारहियत थी। मैंने दरमियान में मुदाखलत की कोशिश की मगर इस दौरान रजिया ने वो शर्मनाक कहानी बयान कर दी जो पूरे इलाके को मालूम हो चुकी थी और जिसकी वजह से मैं गुज़श्ता 2.5 साल से एक अजाब में गिरफ्तार था। इसने रोते हुए ये भी बताया कि ये सब सुनकर इसका क्या हाल हुआ था और इस पर क्या गुजरी थी। आप इस आदमी के पास क्यों जाती हैं? रजिया ने चीख कर सतारा से सवाल किया। इसके साथ इसके फ्लैट में कई घंटे क्यों गुजारती हैं? वो इमारत और इसके हर फ्लैट का हर मकीन आपके करतूतों से वाकिफ है। स्कूल में मेरी तमाम क्लास फेलोज को ये कहानी मालूम है। लोग हंसते हैं, मजाक उड़ाते हैं। मेरे स्कूल की तमाम लड़कियां मेरी तरफ इशारे करती हैं कि मैं एक आवारा माँ की बेटी हूँ। ये कहते कहते रजिया फूट फूट कर रोने लगी। सतारा का चेहरा सफेद पड़ चुका था। वो अचानक इस हकीकत के इंकशाफ पर सकते में आ गई थी। फिर इसने आहिस्तगी से कहना शुरू किया, झूठ है, ये सब बकवास है, मुझे ख्वाह में बदनाम किया जा रहा है। मैंने दोनों बच्चों को इनके कमरों में भेजा और सतारा का हाथ पकड़कर इसके कमरे में ले गया। वहां मैंने सतारा के सामने हाथ जोड़ दिए। मालूम नहीं मेरे अंदर का रवायती मर्द कहाँ सोया हुआ था। मुझे खुद नहीं मालूम कि मैं सतारा से वो सलूक क्यों नहीं करता था जिसकी वो मुस्तहिक थी। खुदा के लिए मेरी बात मानो, इस नौजवान से हर किस्म का ताल्लुक तोड़ लो। क्यों अपनी हस्ती बस्ती जन्नत को बर्बाद करती हो? ये बच्चे हैं, मैं हूं, ये घर है, सब कुछ तो है।
تمہارے پاس جو کچھ ہوا اسے بھول جاؤ اور آئندہ کے لیے توبہ کر لو. میں تمہیں معاف کیا، اب تم بھی راہ راست پر آ جاؤ. ستارہ نے میری درخواست کا کوئی جواب نہیں دیا. اس پر میرے عاجزانہ انداز کا اثر نہیں ہوا. وہ ہٹ دھرمی کے عالم میں تنی کھڑی رہی. دیکھو، میرے لیے نہ صحیح، اپنے بچوں کے لیے ہی میری بات مان لو. اس گھر کو تمہاری ضرورت ہے ستارہ، میں نے کہا، مگر پتھر اب بھی ٹس سے مس نہیں ہوا. اس کے بجائے اس نے غزیلے سے لہجے میں کہا، رضیہ بھی پاگل ہے اور اس کی سہیلی بھی. اس کے سہیلی نے جھوٹی کہانی سنا دی اور میری اولاد نے اس پر یقین کر لیا. رضیہ نے جھوٹ نہیں بولا ستارہ، میں نے سنجیدگی سے کہا. تو ستارہ نے چونک کر میری طرف دیکھا. اس کی آنکھوں میں حیرت تھی. تمہارے عشق کی پوری کہانی میں جانتا ہوں، میں نے کہا، اور اسے سب کچھ بتا دیا کہ میں نے کب اس کا پیچھا کیا اور اس نے کس دن فلیٹ میں زبیر کے ساتھ کتنا وقت گزارا. وہ دونوں کہاں گھومنے گئے، کس ریسٹورنٹ میں انہوں نے کھانا کھایا اور ان کے تعلقات اب کہاں تک پہنچ چکے ہیں. میں 2.5 سال سے اس حقیقت سے واقف تھا، میں نے روندے ہوئے گلے سے کہا، مگر اپنے بچوں کی خاطر چپ رہا. میں چاہتا تھا کہ تم کسی طرح راہ راست پر آ جاؤ اور اپنے گھر اور اپنے بچوں پر توجہ دینے لگو، مگر تم نے اپنا رویہ نہیں بدلا اور آج تمہاری بیٹی نے ہی تمہیں بے نقاب کر دیا. اگلے کئی روز تک میں ستارہ کو سمجھانے میں لگا رہا. میں نے دفتر سے چھٹی لے لی تھی اور پورا وقت ستارہ کو دے رہا تھا. اسے کہہ رہا تھا کہ بچوں کا خیال کر لے، مگر ستارہ پر میری کسی بات کا کوئی اثر نہیں ہوا. ایک روز صبح میں بیدار ہوا تو میں نے ستارہ کے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا پایا. میں اس کے کمرے میں گیا تو ستارہ غائب تھی. وہ گھر چھوڑ کر جا چکی تھی. جاتے جاتے وہ میرے نام ایک خط رکھ گئی تھی جس میں اس نے لکھا تھا، مسٹر عاطف، میں تم جیسے گھٹیا آدمی کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتی. تمہاری اولاد بھی تمہاری طرح شکی، وہمی اور نفسیاتی مریض ہے. میرا تم لوگوں کے ساتھ گزارا نہیں ہو سکتا. میں جا رہی ہوں ہمیشہ کے لیے. چند روز بعد تمہیں خلا کا نوٹس مل جائے گا. مجھے تلاش کرنے یا مجھ سے رابطہ کرنے کی کوشش نہ کرنا. میرا تم سے اور تمہاری گھٹیا اولاد سے اب کوئی تعلق نہیں رہا. یہ خط نہیں تھا، بم تھا. آج تک میں نے جس راز کو چھپایا تھا ستارہ نے اسے ساری دنیا کو بتا دیا تھا. میں بکھر کر رہ گیا. یہی حال میرے دونوں بچوں رضیہ اور وقاص کا بھی تھا، مگر میں نے کسی نہ کسی طرح انہیں بکھرنے سے بچایا اور دونوں بچوں کو اپنے دامن شفقت میں سمیٹ لیا. آخر خلا کا قانونی نوٹس بھی آ گیا. میرے ہاتھ میں اب کچھ بھی نہیں رہا تھا. ستارہ نے میرے ساتھ ساتھ اپنی ہی اولاد کو گھٹیا اور ذہنی مریض قرار دے دیا تھا. قانونی کارروائی پوری ہوئی. خلا کے فیصلے کے بعد ستارہ نے وہ شہری چھوڑ دیا اور کسی نامعلوم منزل کی طرف چلی گئی. میں نے رضیہ اور وقاص نے بھی یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ وہ کہاں گئی ہے اور کس کے ساتھ گئی ہے. وقاص نے یہ صدمہ بڑی ہمت سے برداشت کیا. وہ میری ہی طرح خاموش رہتا تھا، کچھ نہیں کہتا تھا، لیکن رضیہ اپنی ماں کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں تھی. اس کی وجہ سے رضیہ کو اسکول میں جس تضحیک کا نشانہ بننا پڑا تھا، اس نے رضیہ کو اندر سے توڑ پھوڑ دیا تھا. پورا اسکول اس کی طرف اشارے کر کے کہتا تھا، یہ ہے وہ لڑکی جس کی ماں ایک آدمی کے ساتھ بھاگ گئی ہے. آوارہ تھی نا. رضیہ کے لیے اسکول جانا دوبھر ہو گیا. پہلے تو اس نے اسکول سے چھٹیاں کرنی شروع کر دی، مگر جب اس کی چھٹیاں زیادہ ہو گئی تو ایک روز میں نے اس سے کہا، بیٹا رضیہ، تم اسکول کیوں نہیں جاتی؟ کیا کوئی مسئلہ ہے؟ مجھے بتاؤ. وہ ڈیڈی، رضیہ نے ہچکچاتے ہوئے جواب دیا، میں اب اس اسکول میں نہیں پڑھوں گی. وہاں سب مجھے ممی کا نام لے کر تنگ کرتے ہیں، نہ جانے کیا کیا کہتے ہیں. میرا داخلہ دوسرے اسکول میں کرا دیں. ٹھیک ہے بیٹا. میں اپنی بیٹی کا مسئلہ سمجھ گیا تھا. میں نے اگلے روز ہی اسے دوسرے اسکول میں داخل کرا دیا جہاں اس کی ممی کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تھا. اس طرح رضیہ اسکول جانے لگی اور زندگی کی گاڑی تیز رفتاری سے چل پڑی. میں اکثر محسوس کرتا تھا کہ رضیہ میں اس کی ماں ستارہ والی ضد اور ہٹ دھرمی ہے. اس نے اپنی ماں کو معاف نہیں کیا اور شاید ساری زندگی نہ کرتی، مگر رضیہ کی اکڑ اور ضد میں خود سری نہیں تھی. اگر اسے غصہ تھا تو ستارہ کی بے حیائی پر. وہ خواہ کی ہٹ دھرمی نہیں دکھاتی تھی. سوچتے سوچتے میں چونکا، خیالوں کی دنیا سے نکل کر حقیقت کی دنیا میں آ گیا. میں ابھی تک سنک پر کھڑا تھا. میں نے برتن الماری میں رکھے اور بچوں کے پاس جا پہنچا. رضیہ اپنے بستر پر بیٹھی کوئی کتاب پڑھ رہی تھی، جبکہ وقاص ابھی تک اپنی میز پر تھا. وہ پڑھائی پر خصوصی توجہ دے رہا تھا. اس کا ارادہ تھا کہ وہ میڈیکل کی طرف جائے گا، ڈاکٹر بنے گا. میری بھی یہی خواہش تھی اور وقاص اپنے باپ کی خواہش پوری کرنے کا عزم کر چکا تھا. اسی لیے اس نے خود کو پڑھائی میں ڈبو دیا تھا، مگر رضیہ کی توجہ پڑھائی سے ہٹ چکی تھی. وہ کوشش تو بہت کرتی تھی، مگر اس کی ممی کی یادیں اسے سب کچھ بھلا دیتی تھی. اس کی ممی نے اسے زبردست ذہنی صدمہ پہنچایا تھا. وہ بتاتی تھی کہ اس کی ممی کی بدکاری کی یاد ایک بھیانک آسیب کی طرح اس کا پیچھا کرتی رہتی ہے. بیٹا رضیہ، کیا پڑھ رہی ہو؟ میں نے ایک روز رضیہ سے پوچھا تو وہ شوخی سے بولی، کہانی پڑھ رہی تھی. آپ کو سناؤں؟ بڑے مزیدار کہانی ہے، شہزادی اور شہزادے کی. ہاں سناؤ، میں نے کہا. تو رضیہ مجھے ایسے کہانی سنانے لگی جیسے کسی بچے کو سنا رہی ہو. وقاص بھی پڑھائی چھوڑ کر ہم دونوں کے پاس آن بیٹھا تھا. وہ بھی کہانی سن رہا تھا. کہانی ختم ہوئی تو میں نے ان دونوں کو شب بخیر کہا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا. ابھی میں نے بستر پر بیٹھ کر تکیہ صحیح کیا تھا کہ رضیہ آتی نظر آئی.
मैं इसे देखकर बोला, आओ बेटा आओ, खैरियत तो है? क्या कोई दूसरी कहानी सुनाने आई हो अपने डैडी को? वो डैडी, दरअसल मैंने आज गुस्से में मम्मी को न जाने क्या क्या कह दिया, आपको अच्छा नहीं लगता, इसी के बारे में सॉरी कहने आई हूँ, रजिया ने रुक रुक कर कहा। कोई बात नहीं बेटा, तुम गुस्से में थी ना, इसीलिए कहा होगा। मैंने कहा, आइंदा कभी गुस्सा आए तो मम्मी के बजाय डैडी को बुरा भला कह लेना। डैडी, ये कहते हुए रजिया मुझसे लिपट कर रोने लगी और मैंने इसके सर पर हाथ फेरने लगा। डैडी, आप दूसरी शादी क्यों नहीं कर लेते? आखिर रजिया ने मुझसे कहा तो मैं चूक गया। बेटा, मुझे शादी की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा, मैं तुम दोनों के साथ बहुत खुश हूँ, तुम दोनों को मेरी ज़रूरत है। अगर मैंने शादी कर ली तो तुम्हारा ख्याल कौन रखेगा? डैडी, मैं और वकास बड़े हो गए हैं, अपना ख्याल खुद रख सकते हैं, रजिया ने कहा। आपको भी तो किसी की ज़रूरत है जो आपका ख्याल रखे। मेरा ख्याल रखने के लिए तुम दोनों हो ना। लेकिन डैडी, आप ही तो कह रहे थे कि लड़कियां सदा अपने माँ बाप के घर नहीं रहती। मैं चली गई तो आपका क्या होगा? रजिया ने मासूमियत से सवाल किया। तुम चली गई तो क्या हुआ? आती तो रहोगी, दूसरा वकास भी तो है, मैं इसकी शादी करके बहू ले आऊंगा, मेरे घर में रौनक हो जाएगी। मैंने हंसते हुए कहा, फिलहाल मेरे पास 2 हीरे हैं, तुम और वकास। तुम दोनों के होते हुए मुझे किसी और की जरूरत नहीं। अगर मैंने शादी करने की गलती की तो अपने दोनों हीरों से महरूम हो जाऊंगा। डैडी, काश मम्मी ये सब ना करती तो वो आज भी हमारे साथ होती, कितना मजा आता है ना? रजिया ने कहा तो मेरे सीने में हुक सी उठी। इसमें सारा कसूर तुम्हारी मम्मी का नहीं था, मैंने संजीदगी से कहा। उन्हें दूसरे लोगों ने वरगलाया और सीधी राह से भटका दिया। तुम्हारी मम्मी सीधी सादी थी, वो लोगों के खेल को समझ नहीं सकी, और वैसे भी इस माशरे में किसी भी औरत को आसानी से भटकाया जा सकता है। तुम्हारी मम्मी की गलती सिर्फ ये थी कि उन्होंने समझदारी से काम नहीं लिया, जिसकी सजा वो हमें भी दे गई और खुद भी भुगत रही होंगी। डैडी, खुदा अपने नेक बंदों को आजमाइश में क्यों डालता है? अचानक रजिया ने कहा तो मैं चूक कर इसकी तरफ देखने लगा। मसलन खुदा ने आपको बैठे बैठाए आजमाइश में डाल दिया और आपका घर उजड़ गया? नहीं बेटा, घर मेरा नहीं, तुम्हारी मम्मी का उजड़ा है। मैंने कहा, मेरे पास तो ये घर भी है और मेरे दोनों फूल भी। ये कहकर मैंने रजिया को सीने से लगा लिया। मेरी आंखों में रजिया के सामने पहली बार आंसू आए थे, वरना आज तक मैंने अपने आंसू महज इसलिए रोक रखे थे कि अगर मैं रो पड़ा तो मेरे बच्चों का क्या हाल होगा। रजिया ने मेरी आंखें साफ करते हुए कहा, डैडी, मेरी सब टीचर्स और मेरी सहेलियां कहती हैं कि आप बहुत अच्छे हैं, वो सब आपको जेंटलमैन कहते हैं। अच्छा चलो आप जाओ और सो जाओ, सुबह तुम्हें स्कूल जाना है, मैंने रजिया से कहा। मगर मैं यहीं सोऊंगी आपके पास, रजिया ने जिद की। पहले मम्मी के पास सोने की जिद करती थी तो वो भगा देती थी, और अब आप मना करते हैं। ठीक है, तुम यहीं सो जाओ, मैंने कहा, और अपना तकिया इसके सर के नीचे रखकर इसे लिटा दिया। रजिया ने आंखें बंद कर ली और सोने की कोशिश करने लगी, जबकि मैं अपने ख्यालों में खो गया। मुझे पता भी नहीं चला कि कब वकास मेरे पास आनकर खड़ा हो गया। अरे तुम आओ, अभी तक सोए नहीं? नींद नहीं आ रही थी, वकास ने कहा। मैं भी आपके पास सो जाऊं डैडी? हाँ हाँ आ जाओ, मैंने कहा, और दूसरी तरफ खिसक कर वकास को भी अपने पास लिटा लिया। थोड़ी देर में रजिया और वकास दोनों सो गए, मगर मैं अभी तक जाग रहा था और सोच रहा था, सतारा, काश तुमने नादानी ना की होती तो आज ये दोनों बच्चे ममता की तलाश में तड़पते हुए मेरे पास ना आते। तुमने अपनी जात को खुश करने के लिए मेरे बच्चों को महरूमियत दी, मगर देख लो, आज मेरे पास मेरे दोनों हीरे, मेरे दोनों फूल मौजूद हैं, मगर तुम खाली हाथ हो। मुझे इनके होते हुए किसी और की जरूरत नहीं है, मगर तुम्हारे पास कुछ नहीं, तुम बिल्कुल खाली हो, तही दामन। मैं तो शायद अपने आप को समझाने और बहलाने के लिए इसी तरह सोचा करता था, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि कुदरत कभी मेरे इन महसूसात को हकीकत का रंग दे देगी। यह मजीद 2 साल बाद की बात है। एक रोज सरे राह मेरी मुलाकात सतारा के दफ्तर में काम करने वाली इन्हीं बड़ी उम्र की औरत मिसेस हमदानी से हुई। सच्ची बात तो यह है कि मैंने इन्हें पहचाना भी नहीं था। उन्होंने ही आवाज देकर मुझे अपनी तरफ मतवजा किया था। मुख्तसर सी रस्मी बातों के बाद अचानक उन्होंने पूछा, आतिफ साहब, आपको मालूम है आपकी साबका बीवी आजकल कहाँ है? मैंने नफी में सर हिलाया तो उन्होंने अजीब सी नजरों से मेरी तरफ देखा। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा। न जाने वो मुझे सतारा के बारे में क्या बताना चाह रही थी। इनके अंदाज से जाहिर हो रहा था कि वो इसके बारे में कोई खास मालूमात रखती हैं। वो गहरी सांस लेकर बोली, आतिफ साहब, आप बहुत ठंडे मिजाज के और बहुत शरीफ आदमी हैं। आप सतारा को इसके करतूत की कोई सजा नहीं दे सके, इसके साथ मामूली सी सख्ती भी नहीं कर सके। बाज़-औक़ात ऐसे लोगों की कुदरत भी कोई मदद नहीं करती, लेकिन आपकी तरफ से सतारा को सजा देने का काम शायद कुदरत ने अपने हाथ में ले लिया था। मैं समझा नहीं मिसेस समदानी, आप क्या कहना चाहती हैं? मैंने फंसी फंसी सी आवाज में पूछा। आपकी बीवी बहुत जल्द ही इबरतनाक अंजाम को पहुंच गई।
मिसेस समदानी ये कहते हुए गोया दिली तमानत महसूस कर रही थी। हम लोग इन गर्मियों में शुमाली इलाका जात की सैर के लिए गए थे। मैंने सितारा को गिलगित में बसों के अड्डे के करीब भीख मांगते देखा। इसके पास कुछ भी नहीं रहा, हत्ता कि इसका दिमागी तवाज़न भी ठीक नहीं रहा। शायद इसे कोई बीमारी भी लग गई है। इसे पहचानना मुश्किल है, लेकिन बहरहाल वो सितारा है। इसका आशिक न जाने इसे जिंदगी के किस मोड़ पर छोड़कर भाग गया। मैंने जिस शाम इसे देखा था, इस रात में सो नहीं सकी। कुदरत के काम बड़े अजीब होते हैं। उन्होंने खामोश होकर झुरझुरी सी ली। शायद वो कुछ और भी कहना चाहती थी, लेकिन मैं जल्दी से आगे बढ़ गया। मेरे दिल की धड़कनें बेतरतीब थीं और एहसास मेरे काबू में नहीं थे। मुझे अंदेशा था कि अगर मैंने मिसेस समदानी की मजीद गुफ्तगू सुनी तो कहीं मैं सितारा को लेने गिलगित ना चला जाऊं। आपको शायद यकीन ना आए, लेकिन आज की दुनिया में मुझ जैसे लोग भी होते हैं। ये दूसरी बात है कि शायद आप सोच रहे हों मुझ जैसे लोगों को जिंदा नहीं रहना चाहिए, इन्हें मर जाना चाहिए। लेकिन बस शायद हम जैसे लोगों को जिंदा रखना भी कुदरत के निज़ाम का एक हिस्सा है। उम्मीद है आपको कहानी पसंद आई होगी, और अगर कहानी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और कहानी को लाइक भी कीजिएगा।